बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, अमेजिंग पॉइंट में आपको खुश आमदीद। नाजरीन, आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान जंग जारी है। आर्मीनिया और आज़रबाईजान के तनाज़े में कौन सा मुल्क किसके साथ खड़ा है और तनाज़े की असल वजह क्या है, और ऐसी क्या वजह है कि दोनों अफ्रीकैन के दरमियान होने वाला कोई भी मुआहिदा कामयाब नहीं हो रहा। और इसके साथ आपको बताएंगे कि तुर्क सदर ने बड़ा मुतालबा कर दिया है। उन्होंने कहा कि जो मुल्क आर्मीनिया की हमायत में खड़े हैं, इनके खिलाफ क्या करना चाहिए। क्या फ्रांस की तरह इनके खिलाफ भी कोई मुहिम चलाई जाएगी या फिर कुछ और। आखिर में आपको बताएंगे इंडिया और अमेरिका ने आपस में दफाई मुआहिदा कर लिया है, जिसके बाद चीन और पाकिस्तान की मुश्किलात में इजाफा हो गया है। तो चलते हैं इन तमाम अपडेट्स की तफसील की जानिब। लेकिन वीडियो की मजीद तफसील में जाने से पहले तमाम नए आने वाले अहबाब जो अभी अभी इस चैनल पर आए हैं, उनसे दरख्वास्त है कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को प्रेस कर दें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। नाजरीन, आज़रबाईजान और आर्मीनिया तनाज़ा कौन सा मुल्क किसके साथ खड़ा है और तनाज़े की असल वजह क्या है, ये एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब हर कोई जानना चाहता है। आज़रबाईजान और आर्मीनिया दोनों ममालिक 1991 में रूस का शहजादा बिखरने के बाद आज़ाद हुए। आर्मीनिया की आबादी 30 लाख और फौज 42,000 है, जबकि आज़रबाईजान की आबादी 1 करोड़ और फौजी 1 लाख है। आज़रबाईजान मुस्लिम आबादी जबकि आर्मीनियाई ईसाई आबादी पर मुश्तमिल है। दोनों ममालिक के दरमियान 4400 मुरब्बा किलोमीटर पर मुश्तमिल पहाड़ी इलाका है, जिसका नाम काराबाग है और जो अक़वाम मुत्तहिदा के नक्शे के मुताबिक आज़रबाईजान का हिस्सा है। मगर 1992 में आर्मीनिया ने ये दावा किया था कि ये इलाका ईसाई आबादी पर मुश्तमिल है, इसलिए ये इलाका आर्मीनिया की मलकियत है। आज़रबाईजान ने भी ये दावा मुस्तरद कर दिया और ये ऐलान किया कि इस इलाके में मुस्लिम आबादी भी है और तारीखी एतबार से भी ये हमेशा से आज़रबाईजान का हिस्सा है। दोनों ममालिक के दरमियान तनाज़े ने जन्म ले लिया और जिसकी वजह से अब तक 30,000 से ज़ायद लोग मारे जा चुके हैं, जबकि 1 लाख से ज़ायद लोग नकल मकानी करने पर मजबूर हो गए हैं। कई बार मज़ाकरात हुए, मगर दोनों ममालिक अपने अपने मौक़िफ़ पर कायम रहे। हालिया तनाव की वजह से आर्मीनिया का मौक़िफ़ है कि आज़रबाईजान ने हमारे कुछ अफराद पर फायरिंग की, जिसकी वजह से कुछ हलाकतें हुई और जवाबी कार्रवाई में आर्मीनिया ने आज़रबाईजान के जहाज़ गिराने का दावा कर दिया। दोनों ममालिक के दरमियान जंग जारी हो गई और अक़वाम मुत्तहिदा का भी ये कहना है कि दोनों ममालिक मिल बैठकर तनाज़ात को हल करें। दोनों ममालिक पहले रूस का हिस्सा थे, इसलिए रूस का बुनियादी किरदार बनता था कि मुतनाज़ा इलाके की मलकियत का फैसला करता, मगर रूस खामोश तमाशाई बना हुआ है, जैसे बरतानिया कश्मीर के मसले पर खामोश है। जबकि कुछ ज़राए के मुताबिक रूस चूँकि आर्मीनिया को दफाई साजो सामान मुहैया करता है, इसलिए आर्मीनिया की दरपर्दा हमायत करता रहता है। मजीद ये भी कि रूस का आर्मीनिया के अलावा वस्ती एशिया के 6 ममालिक के साथ भी दिफाई मुआहिदा भी है, जिसकी रूस आर्मीनिया का दिफा करने का पाबंद है। और दूसरी तरफ आर्मीनिया का मौक़िफ़ है कि दिफाई मुआहिदा होने के बावजूद रूस का खामोश रहना मुआहिदे की खिलाफ वर्जी है। AFP की रिपोर्ट के मुताबिक तुर्की, जो कि मिल्लत इस्लामिया का निगहबान होने का दावेदार है, इसलिए खुले आम आज़रबाईजान की सिफारती, माली और दिफाई मदद कर रहा है। तुर्की के लड़ाका तैयारे भी आज़रबाईजान में मौजूद हैं और आर्मीनिया के ईसाई होने की वजह से फ्रांस आर्मीनिया की खुली हमायत कर रहा है। चूँकि यूनान और बहीरा अहमर वाले मसले पर फ्रांस और तुर्की के ताल्लुकात पहले ही सर्द महरी का शिकार हैं। अब आर्मीनिया और आज़रबाईजान के तनाज़े में फ्रांस का आर्मीनिया की हमायत करना फितरी बात है। भारत महज तुर्की से बदला लेने के आर्मीनिया की हमायत कर रहा है, क्योंकि तुर्की कश्मीर के मसले पर पाकिस्तान की खुलकर हमायत करता है और हाल ही में भारत ने आर्मीनिया को कुछ दिफाई आलात भी फराहम किए हैं और मजीद फराहमी का ऐलान भी किया है। नाजरीन, अब भारत के बाद पाकिस्तान की बात कर लें तो पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान
برادرانہ تعلقات سالوں سے چل رہے ہیں جو گزرتے وقت کے ساتھ مزید مضبوط ہو رہے ہیں۔ اسلام آباد کے لوک ورثہ میں آذربائیجان کے ثقافتی ورثے کا قیام اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے، جبکہ آذربائیجان پاکستان کو قطر سے سستی گیس فراہم کرنے کی آفر بھی کر چکا ہے اور پاکستان سے JF-17 تھنڈر طیارے خریدنے کا بھی فیصلہ کر چکا ہے۔ اس لیے پاکستان کا آذربائیجان کی حمایت کرنا اب ایک فطری عمل ہے۔ یاد رہے کہ پاکستان دنیا کا وہ واحد ملک ہے جس نے ابھی تک آرمینیا کو تسلیم نہیں کیا۔ ناظرین، دوسری اپڈیٹ یہ ہے کہ ترک صدر نے ایک بڑا فیصلہ کیا ہے جس میں انہوں نے کہا کہ جو ممالک آرمینیا کی حمایت کر رہے ہیں ان کے خلاف کیا کرنا چاہیے۔ ایک رپورٹ کے مطابق ترک صدر نے کہا کہ جب تک آرمینیا آذربائیجان کے علاقے خالی نہیں کرتا اس وقت بحران ختم نہیں ہوگا۔ ترک صدر نے پارلیمنٹ کے چوتھے پارلیمانی سال کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ترکی آذربائیجان کی 2 ریاستوں اور ایک قوم کے اصول کے تحت مدد جاری رکھے گا۔ انہوں نے کہا کہ ترکی کے خلاف بیان بازی سے کچھ نہیں ہوگا اور جو ملک آرمینیا کی حمایت کر رہے ہیں ان کے خلاف انسانیت کو نقصان پہنچنے پر کارروائی کی جانی چاہیے۔ ناظرین، انہوں نے کہا کہ ترکی آذربائیجان کے شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ ترکی جنگ کے متاثرین کو ہر ممکن مدد فراہم کرے گا اور انہیں پناہ بھی دے گا۔ اور ویڈیو کے آخر میں آپ کو بتاتے چلیں کہ بھارت نے امریکہ کے ساتھ دفاعی معاہدہ طے کر لیا ہے۔ امریکہ اور انڈیا نے منگل کے روز حساس سیٹلائٹ ڈیٹا کی فراہمی کے حوالے سے ایک دفاعی معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ یہ معاہدہ ایسے وقت میں طے کیا گیا ہے جب انڈیا کا چین کے ساتھ سرحدی تنازع زور و شور پر ہے۔ ناظرین، اس حساس ڈیٹا کی مدد سے انڈیا اس قابل ہو جائے گا کہ وہ میزائل، ڈرون اور جہازوں کے نشانے کو درست بنا سکے گا۔ اس فوجی معاہدے میں دستخط دہلی میں منگل کے روز اعلیٰ سطح پر ہونے والے مذاکرات کے بعد کیے گئے ہیں۔ عسکری ماہرین کا کہنا ہے کہ انڈیا اور امریکہ کے بڑھتے ہوئے تعلقات اس خطے میں چین کے اثر و رسوخ کو کم کرنے کی کوشش کا حصہ ہیں اور اس معاہدے کو حتمی شکل دینے کے لیے امریکی وزیر خارجہ اور امریکی وزیر دفاع ان دونوں انڈیا کے دورے پر ہیں۔ ناظرین، اس وقت امریکہ انڈیا سمیت ایشیا کے بہت سے دوسرے ممالک کو چین کے خلاف اپنے فوجی اتحاد میں شامل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ امریکہ کی کوشش صرف انڈیا کو اپنے اتحاد میں شامل کرنا ہے، بلکہ وہ دوسرے ممالک کو بھی اپنی اس مہم میں شامل کرنے کی کوشش میں مصروف ہے۔ البتہ یہ بات ہے کہ وائٹ ہاؤس نے چین کو اس خطے میں روکنے کے لیے انڈیا کو سب سے اہم سمجھا ہے۔ انڈیا اور 3 دیگر ممالک کے دورے پر روانگی سے قبل امریکی وزیر خارجہ نے یہ کہا تھا کہ مجھے یقین ہے کہ میری ملاقاتوں میں اس بات پر بھی تبادلہ خیال ہوگا کہ کس طرح آزاد ریاستیں چینی کمیونسٹ پارٹی سے پیدا ہونے والے خطرات کو ناکام بنانے کے لیے مل کر کام کر سکتی ہیں۔ ناظرین، آخر میں آپ کو اس بات سے آگاہ کر دیں کہ آج سے کچھ دن پہلے امریکی صدر نے بھارت کو گندا، بدصورت اور بدبودار ملک کہا تھا، اور آج تازہ ترین اپڈیٹ یہ ہے کہ امریکہ انڈیا کے ساتھ دفاعی معاہدے طے کر چکا ہے۔ اس کا ایک ہی مطلب ہے کہ امریکہ جب چاہے بھارت کو ٹیشو پیپر کے طور پر استعمال کرتا ہے اور جب چاہے استعمال کے بعد پھینک دیتا ہے۔ ناظرین، اس حوالے سے آپ اپنے خیالات کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کریں۔ ہماری آج کی ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ہم ملیں گے آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔